वेलकम बैक। बुलेटिन के बाकायदा आगाज में आपको बताएं कि इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कराची में दहशतगर्दी के एक इंतहाई खतरनाक मंसूबे को बरवक्त कार्रवाई के जरिए नाकाम बना दिया। एडिशनल IG CTD जुल्फकार लाड़क DIG CTD की प्रेस कॉन्फ्रेंस इंकशाफ किया कि कार्रवाई के दौरान 2000 किलोग्राम से ज़ायद तबाहकुन बारूदी मवाद बरामद किया गया, जिससे बेशुमार कीमती जानें बच गई। मुसद्दिका इंटेलिजेंस इत्तलात पर पेशा वाराना अंदाज में कार्रवाई की गई। दहशतगर्द कराची में सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाने की मनसूबाबंदी कर रहे थे और शहर से 35 से 40 किलोमीटर दूर किराए के मकान में बारूदी मवाद जखीरा किया गया था। भारतीय प्रॉक्सीज BLA और BLF इस मंसूबे के पीछे थी, जबकि धमाका खेज मवाद अफगानिस्तान के रास्ते कराची पहुंचाया गया। कई दिनों की तगोदो के बाद रईस गोट कराची में दहशतगर्दों की एक खुफिया जगह की मालूमात हासिल करने में कामयाब हुए, जहां पर दहशतगर्दों ने भारी मिकदार में बारूद व दीगर तबाहकुन मवाद तैयार कर रखा था। इस कार्रवाई ने हमें एक बड़ी दहशतगर्दी से बचाया और इस पर हम प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी और कानून नाफिज करने वाले इदारों के बेहद मशकूर हैं। और अब आपको बताएं कि वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजा ने कहा कि कराची के इलाके रईस गोट में दहशतगर्द नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई के दौरान सिक्योरिटी एजेंसीज और काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTD ने अहम कामयाबियां हासिल की हैं। इब्तदाई कार्रवाई में एक दहशतगर्द गिरफ्तार हुआ, जिसकी निशानदेही पर मजीद 2 साथियों को भी गिरफ्तार कर लिया गया। वजीर दाखिला ने कहा कि इंटेलिजेंस एजेंसियां CTD और स्पेशल ब्रांच मुस्तैदी और पेशावराना महारत के साथ काम कर रही है। बहुत जल्द पूरा नेटवर्क कानून की गिरफ्त में आ जाएगा। एयरपोर्ट पर चाइनीज शहरी के अफसोसनाक वाक़े के बाद तमाम सिक्योरिटी इदारे हाई अलर्ट हैं और दहशतगर्द अनासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। कराची एक अहम तिजारती और इक़्तिसादी शहर है, जिसका तहफ़्फ़ुज़ हमारी अव्वलीन तरजीह है। रुख करेंगे लकी मरवत का निजी सीमेंट फैक्ट्री की बस के करीब धमाके में एक शख्स जान बहक, जबकि 2 ख़ातीन समेत 8 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस का कहना है कि लकी मरवत के इलाके बेगोखेल में नावरखेल मोड़ के करीब दहशतगर्दों ने निजी सीमेंट फैक्ट्री की बस को IED धमाके से निशाना बनाया। धमाका गांव बेगोखेल से निजी सीमेंट फैक्ट्री जाने वाली बस पर किया गया, जिसके नतीजे में बस मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। जख्मियों में 2 ख़ातीन और फैक्ट्री के 4 मुलाजमीन भी शामिल, जबकि कई जख्मियों की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी। और अब आपको बताएं कि वेनेजुएला के सदर मादुरो को अदालत मुंतकिल कर दिया गया है। उन्हें हेलीकॉप्टर के जरिए अदालत मुंतकिल किया गया। वेनेजुएला के नायब सदर मादुरो पर मनशियात और दहशतगर्दी के इल्ज़ामात के तहत मुकदमा चलेगा। वेनेजुएला के ब्रुकलिन हिरासी मरकज़ से मैनहट्टन कोर्ट मुंतकिल किया गया है, जहां पर मनशियात और दहशतगर्दी के इल्ज़ामात के तहत मुकदमा चलेगा। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक न्यूयॉर्क के इलाके ब्रुकलिन में वाक़े मेट्रोपॉलिटन हिरासी मरकज़ के बाहर शहरियों की बड़ी तादाद मौजूद थी। मुजाहिरीन ने प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर वेनेजुएला के सदर की हिमायत और जंग के खिलाफ नारे दर्ज थे। मुजाहिरीन का कहना है कि अमरीकी फौजी कार्रवाई काबिल मुज़म्मत है। हिरासती मरकज़ के बाहर एहतजाज करने वालों ने वेनेजुएला की सरजमीन पर अमरीकी मुदाखलत के खिलाफ नारे लगाए। मुजाहिरीन का कहना था कि तेल के लिए खून बहाने से गुरेज किया जाए। और अब आपको बताएं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेजुएला पर दोबारा हमले की धमकी दे दी। उन्होंने कहा कि अमेरिका को वेनेजुएला में तेल और दीगर वसाइल तक मुकम्मल रसाई हासिल होनी चाहिए। वेनेजुएला ने दुरुस्त रवैया इख्तियार ना किया तो अमेरिका दूसरा हमला भी करेगा। अमेरिकी सदर ने वेनेजुएला में इक़्तिदार संभालने वाले नायब सदर डेल्सी रॉड्रिग्स और खित्ते के दीगर मुल्कों को भी धमकियां दी और कहा कि डेल्सी रॉड्रिग्स ने दुरुस्त काम नहीं किया तो मादुरो से भी ज़्यादा भारी कीमत चुकाना होगी। उन्होंने कहा कि डेल्सी रॉड्रिग्स को अमेरिकी मुतालिबात मानना होंगे, वरना उनको नताइज भुगतना पड़ सकते हैं। वेनेजुएला मुमकिन है अमेरिकी मुदाखलत का आखिरी मुल्क ना हो। हमें ग्रीनलैंड की ज़रूरत है। ग्रीनलैंड अमेरिकी दिफा के लिए ज़रूरी है, जो चीनी और रूसी जहाज़ों से घिरा हुआ है। वज़ीर आज़म का फातिहा और ताज़ियत के लिए बांग्लादेश के हाई कमीशन का दौरा। वज़ीर आज़म ने बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म और बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी के चेयरपर्सन बेगम खालिदा ज़िया के इंतकाल पर गहरे रंज और गम का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने बांग्लादेश के नाज़िमुल उमूर से ताज़ियत की। ताज़ियती किताब में अपने तासुरात कलमबंद किए और मरहुमा के रूह के इसाले सवाब के लिए फातिहा ख़ानी की। ताज़ियती पैगाम में वज़ीर आज़म ने बेगम खालिदा ज़िया को एक साहिब बसीरत रहनुमा और नामवर सियासी शख्सियत करार देते हुए कहा कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी अवामी खिदमत के लिए वक्फ किए रखी। वज़ीर आज़म ने बेगम खालिदा ज़िया को पाकिस्तान और इसके अवाम की मुखलिस दोस्त और खैर खा के तौर पर भी याद किया। वज़ीर आज़म ने हुकूमत पाकिस्तान और अवाम की जानिब से मरहुमा के अहल खाना, पार्टी कारकुनान और बांग्लादेश के अवाम से दिली तासीर का इजहार किया और दुआ की कि अल्लाह ताला मरहुमा को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए।
اس موقع پر وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ اور معاون خصوصی طارق فاطمی بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی، جس میں پارلیمانی امور، حالیہ دورہ بنگلہ دیش، تحریک انصاف سے مذاکرات اور اپوزیشن لیڈر کی تقرری پر تبادلہ خیال ہوا۔ اسپیکر نے وزیر اعظم کو بنگلہ دیش کے دورے، وہاں کی قیادت، مرحومہ خالدہ ضیاء کے خاندان کے اراکین سے ملاقات اور بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر سے غیر رسمی ملاقات کی تفصیلی بریفنگ دی۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا تھا کہ بنگلہ دیش میں عوام نے ان کا پرتپاک استقبال کیا اور دورہ سفارتی طور پر انتہائی مثبت رہا۔ وزیر اعظم نے اسپیکر کو دورہ بنگلہ دیش پر مبارکباد دی اور کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان پارلیمانی روابط اور دو طرفہ تعلقات کو تمام شعبوں میں مستحکم کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے اپوزیشن سے مذاکرات کے حوالے سے اپنے موقف کا بھی اعادہ کیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے انکشاف کیا ہے کہ بنگلہ دیش کے سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء کے جنازے میں بھارتی وفد نے انہیں شرکت سے روکنے کی کوشش کی۔ پاکستان، مالدیپ، نیپال اور بھوٹان کے وفود کو ایک بس میں جنازہ گاہ لایا گیا، جہاں بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر اور ہائی کمشنر نے بس کے پردے آگے کر رکھے تھے تاکہ عوام سے بچ سکیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا تھا کہ انہوں نے بس کے پردے ہٹا کر عوام کے نعروں کا جواب دیا اور دیگر وفود کے ساتھ جنازہ گاہ میں نماز جنازہ ادا کی، جبکہ بھارتی وفد بس میں ہی بیٹھا رہا۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا تھا کہ بھارتی ہائی کمشنر کی پوری کوشش تھی کہ میں جنازہ نہ پڑھ سکوں اور یہ اسے ایشو بنا سکیں۔ جیسے ہی بس جنازہ گاہ پہنچی تو بھارتی ہائی کمشنر بس کے دروازے پر آ کھڑے ہوئے۔ میں نیچے اترنے لگا تو بولے، آپ مت جائیں، نیچے رش ہے، آپ کو خطرہ ہے۔ بھارتی وفد نے منصوبہ بندی کے تحت انہیں جنازے میں شرکت سے روکنے کی کوشش کی۔ ناظرین، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا انڈونیشیا کے وزیر خارجہ کو ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور انڈونیشیا کے دو طرفہ تعلقات کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا۔ فریقین نے اسلامی تعاون تنظیم سمیت کثیر الجہتی فورمز پر تعاون سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ عالمی سطح پر ہونے والی حالیہ پیش رفت، خصوصاً صومالیہ کی صورتحال اور غزہ میں پائیدار امن کے لیے جاری کوششوں پر بھی بات چیت کی گئی۔ فریقین نے ان معاملات پر قریبی رابطہ برقرار رکھنے پر بھی اتفاق کیا ہے۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ سیاست عوام کی خدمت کا نام ہے، پروٹوکول انجوائے کرنے کا نام نہیں۔ تمام صوبوں کو آبادی کے تناسب سے ترقیاتی فنڈز دیے جاتے ہیں۔ پنجاب کے بارے میں غلط تاثر پھیلایا گیا۔ نیشنل ورکشاپ بلوچستان کے شرکاء سے خطاب میں مریم نواز کا کہنا تھا کہ پنجاب کے دروازے دوسرے صوبوں کے طلباء کے لیے کھلے ہیں۔ بلوچستان کے طلباء سے مل کر خوشی ہوئی۔ پنجاب سے سفارش اور رشوت کا کلچر ختم کر دیا، جو گزشتہ 5 سال سے رشوت لینے اور دینے کا ایک نیٹ ورک چل رہا تھا۔ پنجاب میں جرائم کی شرح 100% سے کم ہو کر 30% پر آ چکی ہے۔ ہم جب اپنے ملک کی بات کرتے ہیں، پاکستان کی بات کرتے ہیں، میرے مائنڈ میں کوئی، حالانکہ میری ذمہ داری پنجاب میں ہے جو کہ پاکستان کا سب سے زیادہ پاپولس صوبہ ہے، 13-14 کروڑ کی آبادی ہے انڈیجنس، اور اس کے اوپر سے جو پورے پاکستان سے، آزاد کشمیر سے، گلگت بلتستان سے لوگ ایک بہتر زندگی کی تلاش میں آتے ہیں، لاہور بھی آتے ہیں، پنجاب آتے ہیں، ان کو ایک بہتر اپرچونٹی، جو اکنامک اپرچونٹی ہے وہ ملتی ہے، اس کے لیے آتے ہیں۔ تو ہم نے اپنے دل کے دروازے سب کے لیے کھولے ہوئے ہیں۔ ناظرین، خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ پاک چین اسٹریٹجک ڈائیلاگ، دہشت گردی کے خلاف سیکیورٹی تعاون مزید بڑھانے اور سی پیک کے تحفظ پر اتفاق۔ دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے بنیادی مفادات، مسئلہ کشمیر کے پرامن حل، علاقائی امن اور پاک چین آہنی دوستی کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ مشترکہ اعلامیہ بھی جاری کر دیا گیا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پاکستان اور چین کے درمیان 7ویں اسٹریٹجک ڈائیلاگ کا انعقاد بیجنگ میں ہوا، جہاں دونوں ممالک نے دہشت گردی کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اور سیکیورٹی تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا۔ مذاکرات کی صدارت چینی وزیر خارجہ وانگ یی اور پاکستان کے نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کی۔ مشترکہ اعلامیے میں اس بات پر زور دیا گیا کہ دہشت گردی خطے کے امن کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے اور سی پیک کی محفوظ اور بلا تعطل تکمیل کے لیے انسداد دہشت گردی تعاون کو مزید گہرا کیا جائے گا۔ چین نے پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف قربانیوں کو سراہتے ہوئے چینی شہریوں، منصوبوں اور اداروں کے تحفظ پر اعتماد کا اظہار کیا۔ اعلامیے میں مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے لیے اقوام متحدہ کی قراردادوں کی اہمیت پر اتفاق کیا گیا، جبکہ پاکستان نے ایک چین پالیسی کے تحت تائیوان، سنکیانگ، تبت، ہانگ کانگ اور جنوبی بحیرہ چین پر چین کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا۔ چین نے پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی غیر متزلزل حمایت دہرائی۔
डायलॉग में CPEC 2.0, सन्नत, ज़राअत, मादनियात, गवादर बंदरगाह, कराकोरम हाईवे, तिजारत, सरमायाकारी और मालियाती ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक किया गया। खुंजराब पास को साल भर खुला रखने और CPEC में तीसरे फरीक की शमूलियत को तयशुदा उसूलों के तहत खुशाइंद करार दिया गया। दोनों ममालिक ने पाक चीन दोस्ती की 75वीं सालगिरह मनाने, आला सतही रवाबत बढ़ाने और एक्शन प्लान 2025-2029 पर अमल दरामद का अज़्म भी ज़ाहिर किया। आलमी उमूर पर गुफ्तगू में गज़ा में फ़ौरी जंगबंदी, फ़लस्तीनी हक़ खुद इरादियत, अफ़गान मसले के सियासी हल और इलाक़ाई अमन के फ़रोग़ पर मुश्तरका मौक़िफ़ अपनाया गया। स्ट्रेटेजिक डायलॉग के अख्ताम पर दोनों फ़रीक़ैन ने पाक चीन आहिनी दोस्ती और स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को नई बुलंदियों तक ले जाने का अज़्म का इआदा किया, जबकि अगला स्ट्रेटेजिक डायलॉग आइंदा साल इस्लामाबाद में मुनक़्क़द करने पर इत्तेफाक किया गया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार दौरा चीन मुकम्मल करके इस्लामाबाद वापस पहुंच गए हैं। बीजिंग में उन्होंने पाकिस्तान चीन वज़ीर ख़ारिजा स्ट्रेटेजिक डायलॉग के 7वें दौर में शिरकत की। इसहाक़ डार 2026 में चीन का दौरा करने वाली पहली गैर मुल्की अहम शख्सियत थे जो वज़ीर ख़ारिजा वांग जी की दावत पर चीन गए थे। दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक स्ट्रेटेजिक डायलॉग ने दोनों ममालिक को दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जामे जायज़ा लेने का मौका फ़राहम किया। डायलॉग की मुश्तरका सदारत के अलावा इसहाक़ डार ने आला चीनी क़यादत और हुकाम के साथ मुफीद दो तरफ़ा मुलाकातें भी की, जिनमें मुश्तरका मफादात के फ़रोग़, इलाकाई इस्तेहकाम और मुस्तक़बिल पर मबनी शराकतदारी को आगे बढ़ाने के अज़्म की तौसीक़ की गई। वफाकी वज़ीर दाखिला और नारकोटिक्स कंट्रोल मोहसिन नकवी चीन के दौरे पर शंघाई पहुंच गए हैं। शंघाई के स्पेशल पुलिस फोर्स ब्यूरो का दौरा किया, जबकि चीफ ऑफ कमांडिंग सेंटर स्पेशल पुलिस फोर्स ब्यूरो ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का खैर मकदम किया। ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फोर्स के ज़ेरे इस्तेमाल APC बॉम्ब डिस्पोजल यूनिट के आलात और जदीद तरीन वाटर कैनन और दीगर आलात का भी मुआयना किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने स्पेशल फोर्स के पेशावराना महारत और तरबियत का अमली मुजाहरा देखा। मोहसिन नकवी ने शंघाई स्पेशल पुलिस फोर्स को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के निज़ाम को सराहा। कहा कि शंघाई स्पेशल पुलिस फोर्स और इस्लामाबाद पुलिस फोर्स के दरमियान बाहमी ताउन को मजबूत बनाया जाएगा। शंघाई स्पेशल पुलिस फोर्स की तरबियत का आला मयार काबिल तहसीन है। वफाकी सेक्रेटरी दाखिला मोहम्मद खुर्रम आगा, IG इस्लामाबाद पुलिस अली नासिर रिजवी और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद मोहम्मद अली रिंधावा भी हमरा थे। बानी पिटियाई हमारी जंग लड़ रहा है। तोशाखाना से गाड़ियां लेने वाले इक़्तिदार, जबकि कानूनी तरीके से चीज़ लेने वाला जेल में है। वज़ीर आला KP के सोहेल आफरीदी का इस्लामाबाद बार एसोसिएशन से खिताब। कहा, आज अगर मेरा घर जल रहा है तो इसकी तपिश आप तक भी पहुंचेगी। हम तो बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। उसे किसी चीज की जरूरत ही नहीं है। अगर वो इसके बावजूद भी जेल में है तो वो हमारी जंग लड़ रहा है। वो पाकिस्तान में हर मकतबा फिक्र के लोगों की जंग लड़ रहा है। मतलब गाड़ियां लेने वाले आज हुक्मरान बैठे हैं और कानूनी तरीके से कोई चीज लेने वाला जेल में बैठा हुआ है। आज अगर मुझ पर है, कल आप पर आनी है। अगर आज मेरा घर जल रहा है तो इसकी तपिश आप महसूस करेंगे, लेकिन अगर मेरा घर जल रहा है या मुझ पर है और आप खड़े हो गए, मेरे लिए आपने आवाज उठाई और इस जुल्म जबर फसाइयत के खिलाफ आप खड़े हुए, तो आपका घर भी बचेगा, आपका हमसाया भी बचेगा। नाज़रीन, आपको बताएं कि मोमिन इत्तलात शफी जान ने कहा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी 9 जनवरी से सिंध का दौरा करेंगे। दौरे के दौरान वज़ीर आला सोहेल आफरीदी वज़ीर आला सिंध से बाज़ाब्ता मुलाकात करेंगे। वज़ीर आला सोहेल आफरीदी सिंध बार से भी खिताब करेंगे और दौरे के दौरान पार्टी असीरान जेल, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों और पार्टी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। शफी जान ने कहा कि वज़ीर आला सोहेल आफरीदी खुद स्ट्रीट मूवमेंट की क़यादत कर रहे हैं और पार्टी कारकुनान को भरपूर सियासी जदोजहद के लिए मुतहरिक किया जा रहा है। बानी पिटियाई की कैद सियासी इंतकाम और जमहूरी अक़दार की खुली खिलाफ वर्जी है। बानी पिटियाई और असी क़यादत की रिहाई के लिए हर आइनी और जमहूरी फोरम पर आवाज़ बुलंद की जाएगी। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की तकर्री एक बार फिर सियासी कशमकश का शिकार। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादी का कहना है कि अपोजिशन जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर महमूद खान अचकज़ई को अपोजिशन लीडर बनाने पर शदीद इख्तलाफात हैं। मैंने अपोजिशन लीडर की तकर्री पर किसी से इजाज़त नहीं लेनी। स्पीकर के मुताबिक अपोजिशन के मुतअद्दिद अराकीन ने खुद राब्ता करके बताया कि महमूद खान अचकज़ई उन्हें कबूल नहीं।
सरदार अयाज सादिक का वाज़ेह मौक़िफ़ है कि अगर अपोजिशन मुज़ाकरात के लिए उनके पास आई तो वो हुकूमत से बातचीत कराने के लिए तैयार हैं। स्पीकर कौमी असम्बली ने दो टोक अल्फाज में कहा कि अपोजिशन लीडर की तकर्री के लिए उन्हें किसी से इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं, मुझे वज़ीर आज़म किसी चीज़ से नहीं रोकते। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि सेनेटर मोहम्मद अली दुरानी ने एम न्यूज़ के प्रोग्राम पावर टॉक में गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी की क़यादत ने मुज़ाकरात के लिए पेशकदमी की है। उनका कहना था कि बानी पीटीआई जेल में होने के बावजूद मजीद मकबूल हो रहे हैं। लीडर को कभी माइनस नहीं किया जा सकता और वो कभी डील नहीं करेंगे। मोहम्मद अली दुरानी ने कहा कि हुकूमत अवाम में जाने की पोजीशन में नहीं है। केपी के हुकूमत ने बड़ा मुनासिब और भरपूर ताउन करना शुरू कर दिया है इस्टेब्लिशमेंट के साथ। बेनज़ीर मोहतरमा शहीद की जो बरसी थी उसके ऊपर जो बिलावल ने तकरीर की उसमें सदर साहब के बारे में कहा कि सदर साहब जो है वो मफाहमत के लिए आगे बढ़े। तो ये एक और बहुत बड़ी बात थी कि जिस मफाहमत पे लाहौर चल रहा था उसी मफाहमत पे पीपल्स पार्टी की लीडरशिप भी आ गई। जो 2 साल गुजरे हैं उसमें सारी फेवर जो हुकूमत ने समझते हुए या ना समझते हुए की है वो पीटीआई की। अच्छा, क्योंकि इमरान खान साहब जेल में है और उनकी पॉपुलैरिटी जो है वो आज़ाद है। जितनी जेल में उनका स्टे बढ़ रहा है, जितने उनके खिलाफ मुकदमों के फैसले आ रहे हैं, जितनी ये सब चीज़ें आ रही हैं, उतनी आवाम में उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है। कारोबारी दुनिया का रुख करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का मुस्बत इख्तिताम। 100 इंडेक्स 3,373 पॉइंट्स इजाफे के साथ 1,82,408 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ। कारोबार के आगाज पर स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी देखने में आई। एक मौके पर 100 इंडेक्स 4,800 पॉइंट्स इजाफे के साथ 1,83,000 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। ताहम कारोबार के इख्तिताम तक यह हद बरकरार न रह सकी। मजमूई तौर पर 63 अरब 23 करोड़ 95 लाख 12 हज़ार से ज़ायद का कारोबार हुआ। गुज़िश्ता कारोबारी हफ्ते के इख्तिताम पर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 2,679 पॉइंट्स इजाफे से 100 इंडेक्स पहली बार 1,79,034 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ था। मुल्क में सोने की कीमत में एक बार फिर बड़ा इजाफा रिकॉर्ड किया गया। फी तोला सोना 9,200 रुपये इजाफे से 4,64,762 रुपये पर जा पहुंचा। 10 ग्राम सोने की कीमत भी 4,888 रुपये के इजाफे से 3,98,458 रुपये हो गई। हफ्ते को सोने की फी तोला कीमत 4,700 रुपये की कमी से 4,55,562 रुपये हो गई थी। उधर चांदी की फी तोला कीमत 267 रुपये के बड़े इजाफे से 8,023 रुपये हो गई। तहरीक इंसाफ के चीफ व्हिप आमिर डोगर की स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से मुलाकात हुई है। मुलाकात में अपोजिशन लीडर की तकर्री से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आमिर डोगर ने साबिक अपोजिशन लीडर उमर अयूब से मुतालिक केसेस अदालत से वापस लेने की दस्तावेज पेश की। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक का कहना था कि हर काम कानून और आइन के मुताबिक होगा। अपोजिशन लीडर की तकर्री से मुतालिक असर नौ तरीक़ाकार शुरू किया जाएगा। अपोजिशन लीडर की तकर्री से मुतालिक कौमी असम्बली के कवायद वाज़ेह हैं। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में तमाम सियासी और मजहबी जमातों पर मुश्तमिल ग्रैंड अमन जिरगा मुनाकिद हुआ। पेशावर में मुनाकिदा अमन जिरगे में मुतफ़िका तौर पर 15 निकाती एजेंडे की मंजूरी दे दी गई, जो सूबे में पायदार अमन के लिए एक अहम पेशरफ्त है। सोहेल आफरीदी ने कहा कि अमन खैबर पख्तूनख्वा ही नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान की मुश्तरका ज़रूरत है और पायदार और मुस्तकिल अमन के लिए एक जामे और हमागीर पॉलिसी की अशद ज़रूरत है। पायदार अमन इसी वक्त मुमकिन होगा जब तमाम इदारे, सियासी और मजहबी जमातें और कबायली मशरान मिलकर मुश्तरका पॉलिसी बनाएं। बंद कमरों में किए गए फैसलों से ना तो अमन बहाल होगा और ना ही अवाम का एतमाद कायम हो सकेगा। तमाम फरीक जब मिल बैठेंगे तो ही मौसर पॉलिसी बनेगी और अमन बहाल होगा। कराची के इंडस्ट्रियल जोन्स के इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली से मुतालिक एक अहम इजलास मुनाकिद हुआ। इजलास में मुख्तलिफ इंडस्ट्रियल ट्रेड एसोसिएशंस ने शिरकत की और सनतों को दरपेश मसाइल के साथ साथ तरक्याती मनसूबों से मुतालिक अपनी तजावीज़ भी पेश की।
اجلاس کی صدارت میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب اور کمشنر کراچی نے مشترکہ طور پر کی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا کہ انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے فنڈ سے متعلق امور تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں، جن کی منظوری آئندہ کابینہ اجلاس میں دی جائے گی۔ سندھ حکومت تاجروں اور صنعت کاروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا چاہتی ہے۔ کراچی کے لیے میگا اسکیمیں دی جا چکی ہیں اور مزید ترقیاتی منصوبے بھی متعارف کروائے جائیں گے۔ ہم شہر کے تمام سٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان کے پہلے منتخب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کا آج یوم پیدائش منایا جا رہا ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو پہلے عوامی لیڈر تھے جنہوں نے قوم کو جمہوریت کی پہچان دی اور عوام میں بے حد مقبولیت حاصل کی۔ وطن عزیز کو پہلا متفقہ آئین دینے والے ذوالفقار علی بھٹو 5 جنوری 1928 کو لاڑکانہ میں پیدا ہوئے تھے۔ انہوں نے یونیورسٹی آف سدرن کیلیفورنیا اور آکسفورڈ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی اور وکالت کے پیشے کے طور پر اختیار کیا۔ بھٹو سکندر مرزا کی کابینہ کے رکن جبکہ ایوب خان کی کابینہ میں وزیر خارجہ بنے۔ 1967 میں ذوالفقار علی بھٹو نے پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی اور روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگا کر عام انتخابات میں عوام کا بھرپور اعتماد حاصل کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ 1977 میں شہید بھٹو کے خلاف نام نہاد تحریک چلائی گئی جس کے پیچھے وہ قوتیں تھیں جو اسلامی طاقت کے خلاف تھیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا مزید کہنا تھا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے مختصر عرصے میں بہت بڑے کارنامے سر انجام دیے۔ شہید بھٹو نے زمانہ طالب علمی میں قائد اعظم کو خط لکھا تھا اور بعد میں ملک کو آئین عطا کیا جو ان کی قیادت اور ویژن کی پہچان ہے۔ مراد علی شاہ نے شہید بھٹو کی خدمات کو یاد کرتے ہوئے کہا کہ ان کی جدوجہد اور قیادت ہمیشہ عوام کے لیے مشعل راہ رہے گی۔ کشمیر کے حوالے سے حکومتی کمیٹی کے رکن ڈاکٹر طارق فضل چودھری اور انجینئر امیر مقام نے کشمیر ایکشن کمیٹی کی جانب سے اجلاس کے بائیکاٹ پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ وفاقی وزیر پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے کہا کہ کمیٹی نے آج شیڈول اجلاس پر اتفاق کیا تھا لیکن عوامی کمیٹی کے ممبران نے شرکت نہیں کی۔ وفاق آزادی کے مسائل کے حل کے لیے پرعزم ہے۔ انجینئر امیر مقام کا کہنا ہے کہ کشمیر میں طویل میٹنگ کے بعد معاہدے پر دستخط ہوئے۔ وزیر اعظم نے آزاد کشمیر سے متعلق تمام معاملات پر مثبت رد عمل دیا۔ وفاقی حکومت بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل چاہتی ہے۔ پرائم منسٹر پاکستان شہباز شریف صاحب خود بھی اس کو مانیٹر کرتے رہے، وقتاً فوقتاً ہمارے ساتھ بات چیت بھی کرتے رہے اور خود بھی 2-3 دفعہ وہی گیا بھی اس دور میں، کبھی دار اسکول کی افتتاح، کبھی دوسری چیزوں کے لیے، اور وہ یقین دلانا کہ انشاءاللہ تعالی ہم سے جو کچھ ہو سکتا ہے یہ ہم سب کی کاز ہے۔ مجھے کہتے ہوئے بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ممبران نے اس کمیٹی کو بغیر کوئی اطلاع دیے ہوئے، بغیر کوئی گلہ کیے ہوئے، پروگریس کے اوپر بغیر کوئی اعتراض کیے ہوئے آج کے اجلاس کا بائیکاٹ کیا ہے، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل راٹھور کہتے ہیں کہ آپریشن بنیان مرصوص کے بعد کشمیر کا مسئلہ دوبارہ اجاگر ہوا۔ بھارتی فوج مقبوضہ کشمیر میں کشمیریوں کی نسل کشی میں ملوث ہے۔ بھارت کشمیریوں پر ظلم کر رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کو ایک جیل میں بدل دیا گیا۔ غزہ میں ہونے والے ظلم کی مثال دنیا کی طاقت کی حقیقت دکھاتی ہے۔ کشمیر کی اپنی حیثیت ہے، یہ کسی صوبے کے برابر نہیں۔ اس مارکہ حق کے بعد دوبارہ سے کشمیر کا نام دنیا کے سامنے ایک بار پھر آیا، پھر اس کا ذکر چلا، پھر کشمیریوں کی قربانیوں کی داستان دنیا کے سامنے آئی، اور کہیں پھر یہ پسے پشت نہ چلی جائے۔ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں اس دور کے تقاضے بالکل مختلف ہیں۔ آج دنیا جس انداز سے چل رہی ہے، جس کا میری بہن نے بھی ذکر کیا کہ وینزویلا کے پریزیڈنٹ کو اٹھا کر لے جایا گیا رات کے ایک پہر میں دیر سے، آپ کے سامنے کشمیر میں سالہ سال سے جو انسانی حقوقوں کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، غزہ میں جو معصوم بچوں کے ساتھ کیا گیا، دنیا کی انسانی تاریخ میں اس سے برتر اور تکلیف دہ مثال کم سے کم ہم نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی۔ یوم حق خود ارادیت کے موقع پر اسلام آباد میں جموں کشمیر لبریشن سیل کے زیر اہتمام سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مقررین نے بھارتی مظالم کی مذمت کی اور اقوام متحدہ سے کشمیریوں کو ان کا بنیادی حق دلانے کا مطالبہ کیا۔ یوم حق خود ارادیت کے حوالے سے قرارداد کی متفقہ طور پر منظوری بھی دی گئی۔ تفصیلات ارسلان لون سے۔
کشمیر ہاؤس اسلام آباد میں یوم حق خود ارادیت کے سلسلے میں تقریب. سابق وزرائے اعظم آزاد کشمیر فاروق حیدر، سردار یعقوب، سردار عتیق اور سابق صدر سردار مسعود سمیت کشمیری قیادت نے شرکت کی. مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریاست جموں کشمیر کے عوام بھارتی چنگل سے ہر صورت آزادی حاصل کر کے رہیں گے. اس کے لیے سیاسی قائدین کو متحد ہو کر آواز بلند کرنا ہوگی. جتنے بھی قائدین جو وہاں پر نظر بند ہے، ان کے خلاف جو جھوٹے مقدمات جو ان کی جان کو لینے کے لیے بھی ہیں، وہ جو ہے ان کو فوری طور پر جو ختم کرو. پاکستانی اس حوالے سے جو ہے وہ اپنی جو ہے نا وہ آواز کو بلند کرے. کشمیر کے اندر جو مسائل پیدا، آزاد کشمیر کے اندر جو مسائل پیدا ہوئے ہیں، ان کو جلد از جلد حل کروایا جائے. انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ دوبارہ ہم آزادی کے لیے صبح ہو شام ہو، اب زیادہ دیر نہیں ہے. اللہ کے فضل و کرم سے وہ وقت ضرور آئے گا جب ساری ریاست جموں و کشمیر آزاد ہوگی اور کشمیری کو رائے شماری کا جو ہے اور استصواب رائے کا موقع ملے گا. دیگر مقررین نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر عالمی برادری کو کلیدی کردار ادا کرنے اور مشترکہ حکمت عملی اپنانے پر زور دیا. سیمینار کے اختتام پر یوم حق خود ارادیت کے حوالے سے قرارداد کی متفقہ طور پر منظوری دی گئی. شہدائے کشمیر، پاک فوج اور تحریک آزادی کی کامیابی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں. کیمرامین راؤ افضل کے ساتھ ارسلان لون، ایم نیوز، اسلام آباد. ناظرین، وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے کہا ہے کہ وزیراعظم کی ہدایت پر سردیوں میں گھریلو صارفین کو اضافی گیس فراہم کی جا رہی ہے. عوام کو ریلیف دینا حکومت کی اولین ترجیح ہے. سردیوں میں گیس فراہمی سے متعلق جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے علی پرویز ملک نے کہا کہ گیس نیٹ ورک کے آخری علاقوں میں پریشر مانیٹرنگ کے لیے جدید IoT اور ٹاؤن بارڈر سسٹم نصب کیے گئے ہیں. انہوں نے ہدایت کی کہ SSGC کو ٹیل اینڈ علاقوں پہ پریشر اور الارم سسٹم مزید بہتر بنایا جائے. ہر شکایت کے حل پر صارفین سے فیڈ بیک کا نظام بنایا جائے. اور اب آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس 7 جنوری کی بجائے 14 جنوری تک ملتوی کر دیا گیا. اسمبلی سیکریٹریٹ نے باقاعدہ اعلامیہ جاری کر دیا. اجلاس ملتوی کرنے کی وجہ انتظامی امور بتائی گئی. اجلاس نئی تاریخ کے مطابق اجلاس 14 جنوری کو ہوگا. پنجاب بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 1095 ٹریفک حادثات رپورٹ ہوئے، جن میں 13 افراد جم بحق اور 1267 زخمی ہوئے ہیں. ترجمان ریسکیو کے مطابق صوبائی دارالحکومت لاہور 221 ٹریفک حادثات کے ساتھ سر فہرست رہا. فیصل آباد میں 63 اور ملتان میں 62 ٹریفک حادثات پیش آئے. 1095 حادثات میں سے 1127 موٹر سائیکل، 78 رکشے، 169 کار حادثات شامل. 529 شدید زخمیوں کو فرسٹ ایڈ کے بعد فوری ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا. علی امین گنڈاپور سمیت دیگر کے خلاف حقیقی آزادی مارچ کیسز. عدالت نے 2 مقدمات میں علی امین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. جوڈیشل مجسٹریٹ مبشر حسن چشتی نے کیس پر سماعت کی. علی امین گنڈاپور متعدد بار طلبی کے باوجود عدالت پیش نہیں ہو رہے تھے. عدالت نے کیس کی مزید سماعت 8 جنوری تک ملتوی کر دی. علی امین گنڈاپور دیگر کا خلاف تھانہ بہراکاؤ میں 2 مقدمات درج ہیں. بانی پٹیائی، شاہ محمود قریشی، زرتاج گل اور دیگر دونوں مقدمات سے بری ہو چکی ہیں. کیڈٹ کالج جعفر آباد میں یوم والدین کے موقع پر ایک پروقار اور شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں انسپکٹر جنرل فرنٹیئر کور بلوچستان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. تقریب میں والدین کے علاوہ ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی، کمشنر نصیر آباد، مقامی عمائدین، سول اور ملٹری افسران اور دیگر معزز شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر کیڈٹس نے اعلیٰ نظم و ضبط، پیشہ ورانہ مہارت اور تربیتی معیار کا عملی مظاہرہ کرتے ہوئے شاندار پریڈ اور مختلف سرگرمیاں پیش کیں، جسے شرکاء کی جانب سے بے حد سراہا گیا. والدین اور دیگر مہمانوں نے کیڈٹس کی خود اعتمادی، کارکردگی اور تربیت کے اعلیٰ معیار پر اطمینان اور فخر کا اظہار کیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے IGFC بلوچستان نے کیڈٹ کالج جعفر آباد کے تعلیمی اور تربیتی معیار کو قابل تحسین قرار دیتے ہوئے کہا کہ کیڈٹ کالج جعفر آباد اور اس جیسے دیگر ادارے نوجوان نسل کو نظم و ضبط، اعلیٰ کردار، قیادت کی صلاحیتوں اور حب الوطنی کے جذبے سے آراستہ کرتے ہیں. رخ کریں گے بین الاقوامی دنیا کا اور آپ کو بتائیں گے کہ اسلامی جمہوریہ ایران اس وقت شدید عوامی احتجاج کی لپیٹ میں ہے. مہنگائی، بے روزگاری اور معاشی جمود کے خلاف شروع ہونے والے مظاہرے ایک ہفتے سے جاری ہیں، جو اب دارالحکومت تہران سمیت دیگر بڑے شہروں تک پھیل چکے ہیں. آزادی، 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 آزادی.
एक हफ्ता कबल तेहरान में दुकानदारों ने हद से ज्यादा कीमतों और माशी बहरान के खिलाफ हड़ताल की, जिसके बायस बाजार बंद रहे और कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल हो गईं। देखते ही देखते दीगर शहरों में भी अवाम सड़कों पर निकल आए, जहां कई मकामात पर मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान शदीद झड़पें हुईं। ज़राए के मुताबिक इन झड़पों के नतीजे में अब तक 6 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं, जबकि मुतअद्दिद अफराद जख्मी भी हुए हैं। बाज़ इलाकों में मुजाहिरीन की जानिब से सरकारी इमारतों पर कब्जे की इत्तलात भी सामने आई हैं, जिसके बाद सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। ईरानी क़यादत की जानिब से मुजाहिरीन के मसाइल हल करने की यकीन दहानियाँ कराई जा रही हैं। हुकूमत की जानिब से दुकानदारों के लिए माशी पैकेज का भी ऐलान किया गया है। मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र मुबस्सिरीन का कहना है कि अगर माशी मसाइल हल न किए गए तो एहतजाज में मज़ीद शिद्दत आ सकती है। ओहायो में अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस के घर पर तोड़फोड़ का वाकया। खबर एजेंसी के मुताबिक तोड़फोड़ के वक्त जेडी वेंस और अहले खाना घर पर मौजूद नहीं थे। पुलिस ने तोड़फोड़ करने वाले एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया। तोड़फोड़ करने वाला गिरफ्तार शख्स घर के अंदर दाखिल नहीं हो सका। जेडी वेंस ने एक्स पर अपने एक बयान में कहा कि एक पागल शख्स ने हथौड़े से खिड़कियां तोड़कर नकबजनी की कोशिश की। नायब सदर ने सीक्रेट सर्विस और सिनसिनाटी पुलिस की फौरी कार्रवाई को सराहा और बताया कि वो और उनके ख़ानदान इस वक्त वाशिंगटन डीसी में मौजूद थे, इसलिए कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। वेंस ने मीडिया से दरख्वास्त की कि घर की तबाहाल खिड़कियों वाली तस्वीर नशर न की जाएं, ताकि उनके छोटे बच्चों को इस ज़िंदगी की मुश्किलात से महफूज रखा जा सके। अब आपको मौसम के हवाले से अपडेट करेंगे। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क हो चुका है, जबकि पहाड़ी इलाकों में सुबह और रात के औकात में शदीद सर्दी पड़ रही है। पंजाब, बालाई सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में धुंध के बायस मुख्तलिफ मकामात पर मामूलात ज़िंदगी मुतासिर हुए। मुल्क के बालाई इलाकों में शदीद सर्दी बरकरार है। झीलें मुंजमद हो चुकी हैं, जबकि बर्फबारी से पहाड़ सफ़ेद हो गए हैं, जिससे आज़ाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के सयाहती मकामात की रौनकें बढ़ गई हैं। इस्लामाबाद में खुश्क सर्दी रही और मतला अबर आलूद है, जबकि लाहौर में सर्दी की शिद्दत बरकरार रहने के साथ धुंध में कमी रिकॉर्ड की गई। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। मरी, नथिया गली और मालम जबा में सयाहों ने बर्फबारी और कुदरती मनाजिर से खूब लुत्फ उठाया, जबकि वादी शिगर में साल की पहली बर्फबारी के बाद सर्दी में मजीद इजाफा हो गया। दूसरी जानिब कोयटा समेत बलूचिस्तान के शुमाली और वस्ती अजला में भी सर्दी की शिद्दत बरकरार है। धुंध ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों को अपनी लपेट में ले लिया। मुल्क के आलूदा शहरों की फहरिस्त में बहावलपुर 243 AQI के साथ पहले नंबर पर, जबकि गुजरांवाला 227 AQI के साथ दूसरे नंबर पर। हद निगाह सिफर होने पर मोटरवे को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। मोटरवे M4 पिंडी भटियां से मुल्तान तक बड़ी गाड़ियों के लिए बंद कर दी गई। तर्जुमान के मुताबिक मोटरवे M5 को मुल्तान से ज़ाहिर पीर तक बड़ी गाड़ियों के लिए बंद कर दिया गया। माहिरीन ने शहरियों को गैर ज़रूरी तौर पर बाहर निकलने से गुरेज, मास्क के इस्तेमाल और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दिया। और स्टूडियो से फिलवत के लिए इतना ही। कुछ देर में हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।